हम रेजा रेजा हो जाएंगे, मिट्टी मिट्टी हो जाएंगे, लेकिन कुबरा नहीं मानते, हम रेजा रेजा हो जाएंगे, क़यामत के दिन जिंदा नहीं होंगे। क़यामत के दिन जिंदा कौन कहता था? कौन कहता था? ये संगी की आखा असा सुगरा ही ना मंदे, वो कुबरा नहीं मानते जे कहते हैं नहीं मरण तो बाद रूह वत वाल आईए। मैं आगे पता नहीं फिर इजराइल दे आमन दा की फायदा है, थोड़ी रूह उत्ते खड़दी ही नहीं, फिर पई आंदी है। कहते हैं नहीं नहीं रूह फिर आ गई। तो अल्लाह ने मिसाल दी। अब अल्लाह ने ये नहीं फरमाया, तवज्जो कर मेरा दोस्त, अल्लाह ने ये नहीं फरमाया नहीं नहीं तुम तो कब्रों में जिंदा होगे, सिर्फ कब्रों का फटना बाकी है, बल्कि अल्लाह ने फरमाया कि जिस तरह आसमान से बारिश बरसाई, मुर्दा जमीन को जिंदा कर दिया और खुश्क जमीन से नबातात की बहार उगा दी, फरमाया कज़ाले का तुखराजून, कज़ाले का तुखराजून। अल्लामा उस्मानी ने माना किया इसी तरह जिस तरह मुर्दा जमीन को आबाद किया, इसी तरह क़यामत के दिन मुर्दा लाशों में जान डालकर जिंदा कर देगा। क़यामत तक कौन होंगी? मुर्दा लाशें, मुर्दा जिस्म। और कुरान पाक कहता है सोने थे थोक दे साहबी, कुरान पाक कहता है क़यामत का नाम है यौमत तलाक। क्या नाम है? यौमत तलाक। इमाम राजी ने लिखा तफसीर कबीर के अंदर, फरमाते हैं यौमत तलाक फिये वजूहन, इसकी कई तौजीहात हैं। अल अव्वल, पहली तौजीह ये है कि यौमत तलाक का माना मुलाकात का दिन। पहली तौजीह ये है क़यामत को यौम तलाक क्यों कहा जाता है? फरमाते हैं कि कानतिल अरवाहो मुबायनतम बिल अजसाद, मौत आने से रूहें इन जिस्मों के मुबायन हो गई थी, इनसे जुदा हो गई थी, और जब क़यामत होगी रूहों को इन जिस्मों के साथ मिला दिया जाएगा, तो ये रूहों और जिस्मों की मुलाकात होगी क़यामत के मैदान में। इसलिए क़यामत का नाम है यौमत तलाक। ये राजी ने लिखा। और सुन, कुरान मुकद्दस कहता है इज़न नुफूसो ज़ुव्विजत, जब जियों के जोड़े मिलाए जाएंगे मेरी न मान। अल्लामा उस्मानी फरमाते हैं ये वो वक्त होगा जब रूहों को जिस्मों के साथ जोड़ा जाएगा, और ये नफ़ख़े सानिया के बाद की हालत है जब रूहों को जिस्मों के साथ जोड़ा जाएगा। और अगर काश तू जलालैन तक पहुंचा होता, जलालैन में लिखा है ये जितनी पार्टी अजहलों की हमारे मुकाबले में आती है, चाहे गबन हो या गैरे गबन, इन बेचारों ने पढ़ा चढ़ा कोई भी नहीं, जलालैन भी नहीं देखी, तो ये बेचारे ये कहते क्या हैं जी? फिर आ गई। जलालैन में लिखा है कोरे नत बे अजसादेहा इज़न नुफूस ज़ुव्विजत, का मतलब ये है रूहों को जिस्मों के साथ जोड़ा जाएगा। और छोड़, हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी ने लिखा, फरमाते हैं वक्ते के अरवारा बाजसाद जमा करदा शब्द, ये वो वक्त है कि रूहों को जिस्मों के साथ जोड़ा जाएगा। यही बात अल्लामा आलूसी ने रूहुल मानी में लिखी, और दूसरे मुफस्सिरीन ने अपनी तफसीरों के अंदर लिखी। तो कुरान मुकद्दस बतला रहा है फयुम से कुल्लती कज़ा अलैहिल मौत इन्नकुम बाद ज़ालिका लमय्यतून सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति तुबअसून। और कुरान कहता है जितनी आयतें कुंतुम अमवाता की, इसके तहत बहुत सारी आयात हैं जिनमें 3 हालतों का बयान है। तो कुरान मुकद्दस फरमाया पहले मुर्दा थे, फिर दुनिया में जिंदा किया, फिर क़यामत के दिन जिंदा करेगा। रब्बना अमत्तना स्नतैन। और इसी तरह नफ़ख़े सूर की जितनी तफसीरात हैं सब के अंदर, और इसी तरह इज़न नुफूस ज़ुव्विजत, इसका माना मैंने मुफस्सिरीन से बयान किया। तवज्जो कर मेरा दोस्त, कुरान कहता है इज़ तो यिल मौता, हजरत ईसा का मौजज़ा था जिंदों को जिंदा करना, नहीं मुर्दों को जिंदा करना, मुर्दों को जिंदा करना। एक और मुहक्किक ने लाहौर दा हीरा मंडी दे करीब दा, हाँ हाँ करीब ही है घर, तो उसने लिखा है ताबीज़ुल मुस्लिमीन किताब है, तो उसके इबारत का खुलासा है हजरत ईसा का जिंदा करना ऐसे ही था जैसे सोए हुए को उठाना होता है। फिर मौजज़ा है वे? सोए को उठाना मौजज़ा है?
اللہ فرمائے اذ توجل قبر والے مردے ہومن تو حضرت عیسیٰ دا معجزہ بن سی، جے قبر والے پہلے جیندے پین تو پھر تو تسی بھی اٹھا لے سو، پھر معجزہ تو نہ ہوا۔ اور چھوڑ یارا اس تو آسان گل، حضرت ابراہیم دا عقیدہ بھی سن، رب آرینی کیفا، رب آرینی کیفا توجل۔ حضرت ابراہیم کیا کہہ رہے ہیں؟ یا اللہ مردوں کو کیسے زندہ کرے گا کہ جیندے پین پہلے؟ پھر اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ وہ تو روحاں بات والا ہی ہیں، سبحان اللہ، نہ نہ، اللہ نے فرمایا 4 پرندے اٹھاؤ، ان کا قیمہ بناؤ، پہاڑوں پہ رکھ دو۔ حضرت تھانوی کی تفسیر اس مقام پہ دیکھنے والی ہے، بیان القرآن فرماتے ہیں کہ وہ 4 پرندے حضرت ابراہیم نے رکھ دیے، اللہ نے فرمایا ان کو آواز دو، ان کے اجزاء اڑے، جز جز جمع ہو کے وہ جسم بن گئے، اور بعد میں روح آ گئی، تو قیامت کے دن اللہ اس طرح بکھرے ہوئے ذرات کو جمع کر کے جسم بنا کر پھر روح کو ڈال دیں گے۔ تو روح کیا کب ڈالی جائے گی؟ اور توجہ کر، بس میں ان قریب اپنے منزل کی طرف جا رہا ہوں، ابھی یہ تمہید ہے، منزل اب قریب ہے، تو عرض کر رہا ہوں۔ اور شرع عقائد جان دے ہو نا، ان آل و سنت بھی ٹھیکے تے لئی ہوئی ہے، بڑی دھمکی۔ یہ جو اشریہ رسالہ ہے اس کا بھی مطالعہ کرنا، صاحبزادہ صاحب کا، اللہ بھلا کرو اور اگے لے بنوس، اور آمین آکھو، اور قرآن سناون دے، اشریہ رسالہ نہیں۔ اس جڑی گل لکھی ہے بڑی پتے دی گل ہے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوئی تھی، میں تشریح کرساں، فی الحال ٹائم نہیں۔ آج یہ کر رہا ہوں، اور سنو سنو سنو، قرآن سنو، قرآن والی آیتاں ختم ہو گئی ہیں تو میں کتابیں شروع کر دے سامنے، پتہ لگتا ہے تھوڑے بیٹھن دا بھی۔ آج یہ کر رہا ہوں، نعرے نہیں، آج یہ کر رہا ہوں قرآن مقدس۔ ہاں حضرت تھانوی کی بات میں نے کی، تو میں نے یہ کہا آپ کو کہ یہ کہتے ہیں فلانا جیڑا تھوڑا کسی نو کھنگ بھی آوے آدھا آل سنت تو خارج، ہاں یہ آل سنت انہوں نے بنائی، یہ ایک کتاب ہے عقائد آل سنت، یہ ابھی لکھی ہے، یہ ادھر پڑھی ہے سٹیج پہ، یہ اس کی زیارت کر لو۔ آل سنت کی یہ تب بڑے مولویوں کے دستخط ہیں، آل سنت کی تعریف کرتے ہیں، جس کا مفہوم یہ ہے کہ جیڑا بندہ ماسٹر اکاڑوی دی ریڑی تو لائے گیا وہ آل سنت تو گیا، آل سنت اسے ریڑی دینا ہے، باقی سب ختم۔ تو ان کے ہاتھ میں مورے ہیں دیوبندیت کی اور اہل سنت کی، اور رائے سنت دیکھ، اہل سنت کو دیکھنا ہے تو رائے سنت دیکھ مولانا سرفراز خان صاحب صفدر کی، اس میں اہل سنت کی تعریف لکھی ہے، اور اس تعریف کے مطابق خیر القرون میں اپنا عقیدہ ثابت کر دے، واللہ العظیم میں تیرا غلام بن جاؤں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، جو مولانا سرفراز صاحب نے لکھی ہے۔ اب انہوں نے کیا طریقہ اختیار کیا ہے؟ مولانا صفدر صاحب نے 35 سے زیادہ مقام پہ لکھا ہے کہ خبر واحد سے عقیدے کی گاڑی نہیں چلتی، لیکن انہاں ٹرک بجائے ہوئے ہیں۔ مولانا صفدر صاحب فرماتے ہیں کہ خبر واحد سے عقیدے کی گاڑی نہیں چلتی، تے انہاں نو کوئی نہ پلا سالا پوچھدا ہے بھئی خبر واحد نال عقید، لوکاں نو ایک دن خبر واحد نال عقیدے دی گڈی نہیں چلدی، ریڑی بھی نہیں چلتی، تینا پورا ٹرک منڈا ہوا ہے، اور پھر جو اس کو نہیں مانتا اس سے ایکسیڈنٹ بھی کرتے ہیں اسی اندھے ٹرک کا۔ تو اب انہوں نے چھوڑ دیا۔ میں نے ایک مقام پہ مولویوں کو کہا بھائی ہماری یہی بات ہے، مولانا سرفراز خان صفدر صاحب نے اپنی سابقہ کتب جو توحید پہ لکھی تھی، جب تعلق تھا اشاعت التوحید و سنہ والوں سے، ابتدان جماعتی تعلق، ویسے میں اپنا جو نظریہ ہے وہ میں بعد میں بیان کرتا ہوں۔ حضرت صفدر صاحب کا ہم ادب و احترام کرتے ہیں، بے شک ہم بے ادبی نہیں کرتے، نہ قائل ہیں، البتہ یہ جو جائل ہمارے ذمہ لگائے ہیں تو ان کی توہین کرنا ہی ثواب ہے، لم یبجوں کی۔ ہاں تو بہرحال اب یہ کر رہا تھا کہ میں نے کہا کہ ان اصول صفدری کے مطابق، بلکہ المسلک میں نے لکھا ہے کہ اصول صفدری کے مطابق واللہ العظیم صرف ایک